किसी भी घर, बिल्डिंग, इमारत या सोसाइटी की तामीरात के दौरान एक ख़ास काम किया जाता है कि जब बुनियादें डाली जाती है तो उस वक्त हमारे माशरे में लोगों का ये रवैया, ये अमल बहुत मशहूर है कि वो सदक़े की नीयत से बकरे या बकरा मंगवाते हैं। ये सदक़े की हद तक तो बकरा मंगवाना और उसको अल्लाह की राह में ज़िबा करना तो समझ में आता है, लेकिन उसके बाद लोगों का एक ख़ास अमल देखने को मिलता है कि वो इंटरेस्टिंग अमल कुछ यूँ है कि जब घर की बुनियादों में बकरे का खून डाला जाता है तो लोगों का ये कॉन्सेप्ट है कि ये खून डालना ज़रूरी है। और इसको ज़रूरी क्यों समझते हैं? वो इसलिए समझते हैं कि जब खून घर की बुनियादों में डाला जाएगा तो वहाँ पर जो भी जिन, भूत, आसेब वगैरह है वो खून लेकर वहाँ से चले जाएं। एक और मज़े का सीन छत भराई के वक्त होता है। वो सीन क्या होता है कि जब ठेकेदार और मज़दूर की तरफ से बिरयानी की देग या देगों की डिमांड की जाती है। इन लोगों का ये कहना है कि अगर छत भराई के दौरान बिरयानी की देग ना मंगवाई गई तो छत गिरने के ख़तरात बढ़ जाते हैं और तामीरात के दौरान या बाद में छत गिर भी सकती है। प्लीज़ शेख, अब आप ही बताइए, इमारत की बुनियादों में खून डालना और छत भराई के वक्त बिरयानी की देग मंगवाना, क्या है हकीकत, क्या अफसाना? ये हमने भी बहुत जमाने से ये चला आ रहा है सिलसिला, देखा है, सुना है, शायद देखा भी है कि बकरा इस तरह ज़बह करते हैं कि इसका खून जो है बुनियादों में गिरता है। तो हमने ये सुना था कि इसको खून पिलाते हैं इमारत को ताकि ये इमारत गिरकर इसमें रहने वालों का खून ना पिए। तो पहले से बकरे का खून पिलाकर इसको इमारत को जो है वो एक तरह की रिश्वत दे दी जाती है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ढकोसला है, ये वो गलत तरीका है। हाँ, बकरे काटे इस नियत से कि सदका करे, राय खुदा पे तकसीम कर दे तो सदके को बला नहीं फलांगती, ये तो हदीस शरीफ है। बला माने आफत, मुसीबत। तो इमारत पर के जरिए को मुसीबत आने वाली थी तो ऐन मुमकिन है कि ये ज़बा करके जो गोश्त तकसीम किया गया तो उसकी बरकत से ये बिल्डिंग गिरे नहीं और लोगों की जानी माली हिफाजत हो, नुकसान ना हो, ये तो समझ में आता है। लेकिन इसको जरूरी ना समझे और खून का कतरा भी इमारत की बुनियाद में डालना नहीं है, ये नापाक है। बहता खून जो ज़बा के बाद निकला वो नापाक होता है और बिला वजह किसी पाक चीज को नापाक नहीं करना चाहिए। रही बिरयानी की देग, तो ये मजदूरों ने मतलब कोई तरकीब निकाली होगी, जैसे वो सफर का आखिरी बुध में मजदूर ज्यादा बनाते हैं, छुट्टियां करते हैं, मिठाइयां खाते हैं। हालांकि आखिरी बुध का भी तस्वुर जो है ये ऐसा नहीं है कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेहत मिली थी और उससे सैर व तफरी के लिए गए थे, इस तरह का कोई मतलब नहीं है, हदीसों में सबूत नहीं है। बल्कि माज़अल्लाह उस वक्त मर्ज ने ज्यादा मतलब है कि वो जोर दिखाया था, ये है अलबत्ता। तो आखिरी बुध का भी इस्लाम में तस्वुर नहीं, ये कारीगरों में, मजदूरों में ज्यादा ये चीज राइज हो गई है। तो इसी तरह ये बिरयानी भी किसी ने चला दी होगी, अब बिरयानी से हो सकता है आगे पिज्जे पराठे आ जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। तो अगर इमारत बनाने वाला छत भराई की खुशी में, हर छत भराई की खुशी में अगर मजदूरों को बिरयानी अपनी मर्जी से शौक से खिलाता है तो फिर इसको चाहिए गोश्त की नियाज की भी नियत कर दे, सवाब का हकदार होगा। और अगर मजदूर जबरदस्ती मांगते हैं और अपना हक समझते हैं तो ये मजदूर की गलती है, मजदूरों की, उनको जबरदस्ती नहीं मांगनी चाहिए, बल्कि बिला वजह सवाल भी नहीं करना। ये सवाल है नहीं है कि हमको बिरयानी खिलाओ, आपको मजदूरी मिल रही है, अपने पैसों से मंगाओ बिरयानी। अगर आशिका रसूल ठेकेदार जो है वो नियाज की नीयत से करते भी हैं तो अच्छी बात है, लेकिन मजदूरों के मुतालबे में मजदूरों को ठंडा करने के लिए ये थोड़ा इसमें खराबियां हैं।
اور اگر مزدوروں کی طرف سے شر پہنچنے کا اندیشہ ہے تو پھر نیاز کی نیت سے بھی کھلائیں گے تو رشوت تو کہلائے گی نہیں ہے، تو گناہ گار ہوں گے. تو اس لیے مزدوروں کو تو چاہیے وہ مطالبہ نہ کریں. چھت بھرائی کی خوشی یہ جو عمارت بناتا ہے اس کو ہوتی تو ہوگی، راضی تو ہوتے ہوئے چھت بھر گئی. تو اس خوشی میں اگر یہ رواج ڈالتے ہیں کہ مزدور مانگے نہیں، مانگے تو دینا نہیں ہے، اور بلا مانگے اگر روز پاک کی نیاز کر دیں، یا محرم کا مہینہ ہے تو خاص کر کربلا والوں کی نیاز کر دی، تو جیسے جیسے خاص ایام آتے ہیں ایسے موقع پر اگر وہ چھت کی بھرائی ہوتی ان بزرگوں کی نیاز کر دیا کریں تو یہ اچھا کام ہوگا، اس کی بھی برکتیں تو ملیں گی. مگر یہ مرضیات پر ہو، اس کو کمپلسری نہ سمجھا جائے کہ نہیں کریں گے تو یہ نقصان ہو جائے گا، یوں ہو جائے گا، چھت میں دراڑ پڑ جائے گی یا چھت گر جائے گی معاذ اللہ. ایسا کچھ بھی تصور نہیں ہے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میری سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ اگر مزدور اس کا مطالبہ کرتے ہیں اور مالک کھلانا چاہتا نہیں ہے لیکن مزدوروں کے طرف سے شر پہنچنے کا اندیشہ ہو تو اب اس مالک کا کھلانا کیا اس کے اپنے حق میں بھی رشوت ہوگا؟ مالک گناہ گار نہیں ہوگا، کھانے والوں کے حق میں رشوت ہے. یہ جو مزدور جو کھائیں گے لیں گے یہ ان کے لیے رشوت ہے، گناہ گاروں کے مزدور. اور رشوت میں یہ ہوتا ہے کہ قبضہ پایا نہیں جاتا، تو جتنا اس طرح کا حرام کا کھایا یہ مالک کو پیمنٹ کرنی ہوگی. اب مالک اپنی خوشی سے معاف کر دے وہ الگ چیز ہے، ورنہ یہ کہ اس کے اوپر تقاضا دنیا میں بھی رہے گا آخرت میں بھی رہے گا کہ یہ پیمنٹ کرے کیوں کھایا اس طرح. تو جو اتنی مزدوری ملتی ہے اچھی خاصی، اب تو دیہڑیاں ہو گئی ہیں، تو جو بھی دیہڑی ہو جو بھی طے ہو گیا اب اس سے زیادہ مانگ نہیں سکتا. اس میں مانگنے کے علاوہ اب اس کا عرف ہو چکا ہے، یہ یعنی تو شر سے بچنے والا وہ تو میں عرض کر چکا جی کہ وہ تو رشوت ہو جائے گا نا. یہ میں عرض کیا تھا میں نے، ہو سکتا آواز میری برابر پہنچی نہ ہو، یہ پہلے ہی میں نے اس میں جواب کے دوران نص کر دیا تھا. اگر شر پہنچنے کا اندیشہ ہے یا شر کی وجہ سے شر سے بچنے کے لیے مکان مالک ان کو بریانی کھلاتا ہے جب تو یہ ان کے حق میں رشوت ہے، یہ میں بول چکا ہوں. اس میں اب یہ سوال میں تو فرمایا انہوں نے، بیان کیا انہوں نے کہ مطالبہ کرتے ہیں، لیکن اب جو معلومات ہے اس میں یہ ہے کہ مطالبے کی اس طرح کی عام طور پہ نوبت آتی نہیں ہے. اس کا تقریباً جگہ پہ عرف یہ بن چکا ہے کہ عام طور پہ، یعنی مطالبے کا تو نہیں معلوم، عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ جب چھت بھرائی ہوتی ہے تو باقاعدہ وہ نیاز کرتے ہیں اور اس میں ایک بڑی تعداد ہوتی ہے جن کی نیاز ہی کی نیت ہوتی ہے، وہ کھلا رہے ہوتے ہیں، مزدوروں کو بھی کھلاتے ہیں، خود بھی کھاتے ہیں، دوسروں کو بھی دیتے ہیں. اس میں وہ یہ تو ایک اچھا کام ہے، ثواب کا کام ہے. اگر ثواب کی نیت سے کرے گا تو مطالبے کے بغیر ہے تو مدینہ کہیں مطالبہ ہوتا ہوگا کہیں نہیں ہوتا ہوگا. اب کئی ایسے بھی تو ہوتے ہیں نا جن کو نیاز سمجھ میں نہیں آتی تو ان سے نکلواتے ہوں گے مزدور لوگ، تو نکلوانی بھی نہیں چاہیے. جو نیاز کو نہ مانے اس سے زبردستی نیاز کروانے سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا کھانا بھی پھر نقصان ہی کرے گا شاید. سخی کے مال میں شفا ہوتی ہے اور کنجوس کے مال میں وبا، یہ کہا جاتا ہے. شاید یہ بھی کسی روایت سے اس کو سپورٹ ہے شاید کہ سخی کے مال میں شفا. آپ کو اگر یاد ہو کوئی روایت ایسی، کنجوس کے مال میں بیماری. یاد نہیں ہے، لیکن جو آپ فرما رہے ہیں اس طرح کا پڑھنا یاد ہے. اب وہ حوالہ وغیرہ مجھے یاد نہیں ہے، یعنی الفاظ. تو چندے کی سخی حبیب اللہ، سخی اللہ کا پیارا ہوتا ہے. تو چندے کی رقم سے جو مسجد کی تعمیر ہوتی ہے تو کیا اس میں بھی بریانی کی دیگ بنائی جائے گی؟ وہ ٹھیکیدار اپنے پلے سے اگر کرتا ہے تو یہ کرتے ہوں گے ٹھیکیدار اپنے پلے سے ہی. یہ مسجد کی بھی ٹھیکے دیے جاتے ہیں نا، اب ٹھیکیدار کرے تو ٹھیک ہے، نہ کرے تو ٹھیک ہے. جو بھی طے ہوگی اب مزدوری
जो भी बनाने का तो वो तय हो गया. अब इसमें न्यास का शरात तो होती नहीं है कि इसमें न्यास करूंगा और इसकी इतनी रकम आपको देनी होगी, ऐसा कुछ तो होता नहीं होगा. अगर ऐसा है कि चंदे से न्यास करनी पड़ेगी जो मस्जिद का चंदा तामीर के लिए है, तब तो ज़्यादा न्यास नहीं कर सकता. हाँ, न्यास के लिए अगर मस्जिद वाले किसी पार्टी से अलग तरकीब बनाते हैं कि भाई यहाँ इनको न्यास खिलानी है मजदूरों को, और किसी पार्टी ने दे दिया भाई ठीक है गोश्त पाक की 11 देंगे देवानी, तो कबूल है. तो सब खाएं, ठेकेदार भी खाएं, मजदूर भी खाएं. सल्लु अलल हबीब.